हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आई एम जॉली एंड आई एम निकिता। कैसे हैं आप सब? आई होप आप बहुत अच्छे हो। सो गाइस, आज हम रिएक्शन देने जा रहे हैं जिसका टाइटल है हजरत हजरा का किस्सा बाय मौलाना तारिक जमील। सो गाइस, हम बहुत टाइम के बाद ऐसा प्रॉपर एक बयान सुनने जा रहे हैं। कोई मतलब लाइक बहुत बड़ी वीडियो, आई थिंक 16 मिनट्स की है। हाँ। तो काफी ज्यादा एक्साइटेड है। बहुत टाइम के बाद ऐसे सुनने जा रहे हैं तो बहुत ज्यादा एक्साइटेड है। और साथ में गाइस मेरी थोड़ी तबीयत भी खराब है। हाँ खराब हो रखी है, बट स्टिल मैं देखती हूँ ये वीडियो कैसी होती है। वीडियो को शुरू करने से पहले हमारी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, और गाइस प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और अगर आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी बिल्कुल मत भूलना। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। सो गाइस, लेट्स स्टार्ट द वीडियो। मिस्र के बादशाह ने अपनी बेटी निकाह में दी, वापस आए, औलाद कोई नहीं, 2 बीवियां, 86 बरस की उम्र हो गई। मांगते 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 60 साल की दुआओं के बाद अल्लाह ने बेटा दिया, इस्माइल। और अभी वो चंद दिन के थे कि अल्लाह की तरफ से इशारा हुआ, इन लेके निकल, इन लेके निकल। किधर किधर? अल्लाह ने सारा के दिल में डाल दिया, खिंचाओ, दिल बंद कर। सारा कहे, बड़ी बीवी, इन्हों मेरी अखियां तो दूर कर, मेरा दिल कटिंदा है, इन्हों औलाद होगी, मैनू नहीं हुई, इन्हों मेरी अखियां तो दूर कर, मैं नहीं वेख सकती। उन्होंने समझा सौकनपना है। जिब्रील आ गया कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं जैसे कह रही है वैसे करो, ले जाओ। कहा अल्लाह कहां ले जाऊं? कहां जहां हम कहें। कहा तो याला मैं जावा किवें? का जिब्रील आएगा। जिंदगी में पहली दफा कायनात की जिंदगी, कायनात की जिंदगी में पहली दफा जिब्रील इंसानी शक्ल में ऊंट पे आए। आगे जिब्रील और पीछे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, बच्चा और बेगम भी हाजरा 20-22 साल उम्र। चलो सारा से बेटा होता, वो भी 80 साल की हो गई थी। तो एक औरत जिंदगी गुजार चुकी है तो उसको जुदा करना आसान था। हाजरा शहजादी 22 साल 20 साल उम्र। चलते ये दिन 3 हफ्ते लगे, 4 लगे, महीना लगा, 2 हफ्ते लगे, पता नहीं, अल्लाह ही जानता है। लेकिन जब मक्का की वादी में पहुंचे, जब न इंसान, न दरख्त, न पानी, न साया, न ग़िज़ा, और एक नशेब वादी जिसके चारों तरफ पहाड़, सफ़ा, मरवा, जबल अबी क़ुबैस और जबल हिंदी या जबल उमर, आजकल उसका नाम है, पता नहीं उसका क्या नाम था, अब तो सारे साफ हो गए। ये 4 पहाड़ों में एक नशेब आया। तो जिब्रील ने कहा यहां अपने बच्चे और बीवी को उतार दें और वापस चले जाओ। जब आग में डाला था तो एक लफ्ज नहीं बोले थे, और एक तरफ हवा का फरिश्ता, एक तरफ पानी का फरिश्ता कि हम आपकी मदद करें। का अम्मा इलैका फला, नहीं तुम्हारी जरूरत नहीं। अम्मा इलल्लाह फनअम, अल्लाह वेख रहा है, उन्होंने बचावना हो तो बचा ले, ये साड़ना हो तो साड़ दे सी, मैं तुहाडी लोड़ भी फरिश्तों से भी बेनियाज हो के। और आग की तरफ जा रहे हैं खामोशी के साथ, बस एक लफ्ज़, हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, तेरे सपुर्द हर शय। उस खौफनाक आग के सामने ऐसा सब्र, एक लफ्ज नहीं बोले। जब जिब्रील ने कहा ऐसे छोड़ दो, एकदम यहां कैसे छोड़ दूं? अल्लाहु अकबर, यहां तो ना कोई इंसान है, ना असबाब जिंदगी हैं, ना पानी है, कुछ भी नहीं है, कैसे छोड़ दूं? कहा आपके रब का फरमान है यहीं छोड़ना है।
کہ اس بچے کی پشت سے آخری نبی تشریف لائیں گے اور اس وادی کو میں تشریف لائیں گے. اسلمت لرب العالمین. ٹھیک، چھوڑ دے. ہاجرہ تو نبی نہیں ہے نا، ہاجرہ تو شہزادی ہے. تو جب واپس مڑے وہ حیران ہو گئے، یہ کیا کر رہا ہے، یہ کیا کر رہا ہے. تو انہوں نے پوچھنا شروع کیا، اب کیا، یہ کیا، مجھے کیوں چھوڑ کے جا رہے ہو؟ امر، خاموش، جواب نہیں دینا. بچہ گود میں ہے. تصور کرو 4000 سال پہلے دا مکہ میں کیویں وکھائی، میں آپ نہیں ویکھ سکدا تو انہوں کیویں وکھائی. کالے پہاڑ، انسان نہیں، ہوا کی سنسناہٹ، دھوپ کی تپش، پہاڑ کی آگ. پتہ نہیں کون سا مہینہ تھا، اللہ ہی جانے. اور وہ جا رہی ہیں ساتھ ساتھ. کیوں میرا قصور کی ہے، میں نے چھڑیا کیوں گئی، جاندہ کدے پہ ہیں، کوئی گل تو دس. چلتے چلتے کدئی پہنچے. کدئی کوئی 3 میل 3 میل. تو ہاجرہ کو خیال آیا یہ اللہ کے نبی ہیں، کوئی اتو نہ گال لائی ہوئے. تو 3 میل کے بعد اللہ امرک، کیا یہ اللہ نے کہا ہے کہ میں نے اتنے چھاڑ دے تو میرے پتر نوں؟ اللہ کیا ہے؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے سر ہلایا کہ اذن لن یضیعنا اللہ. ایک اور ہاجرہ نے جنم لیا. پہلے ایک ماں بن کے سوچ رہی تھی، بیوی بن کے سوچ رہی تھی، اب وہ ایک مومنہ بن کے سوچ ابھری، ایمان والی بن کے سوچ ابھری. اچھا جاؤ، جس رب نے کہا ہے وہ رب مجھے ضائع بھی نہیں کرے گا. جاؤ. میں جب تصور کرتا ہوں میری آنکھوں کے بند ٹوٹ جاتے ہیں کہ اس نے خامند کو جاتے ہوئے کیسے دیکھا ہوگا. پچھا پیکے تک کوئی نہیں جتے اس جاتے بہ جاؤں، کوئی 4 بندے بھی کوئی نہیں، چلو پردیسی صحیح، عزت دا زمانہ آئی، ہر ایک دی بیٹی نو بیٹی سمجھا جاندہ آئی. پیچھے کوئی نہیں ہے. وہ اپنے خامند کو دیکھے جا رہی ہے اور وہ پیچھے مڑ کے دیکھنے کی ہمت نہیں فرما رہے ہیں. جب وہ چلتے چلتے پہاڑ کی چوٹی سے نیچے اترے، پھر وہ بوجھل قدموں سے واپس ہوئی. میں الفاظ کہاں سے لاؤں کہ اس چال میں درد دل میں ہوتا ہے. مجھے لگتا ہے ان کے روئے میں درد تھا. جن پتھروں پہ قدم رکھ رہی تھیں وہ بھی رو رہے ہوں گے اس وقت. جو ہوا ٹکرا رہی ہوگی وہ بھی دھاڑے مارتی ہوئی گزرتی ہوگی. چمکتے سورج آگ برساتا ہے، وہ آنسو برسا رہا ہوگا اس وقت. اور ابراہیم جیسی ہستی، عزم کے پہاڑ، صبر کے پہاڑ، جب پہاڑ سے نیچے ہوئے تو ایک دم اونٹ سے چھلانگ لگا تھا. بیوی نے نہیں وکھایا. جب نیچے ہو گئے، بیگم غائب ہو گئی، پہاڑ سے نیچے اترے، پھر یوں منہ کر کے ہاتھ اٹھائے. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. میرے رب تو میں نے امر کیتا ایتھے چھڑ، اے جنگل، نہ بندہ نہ پرند، میں چھڑ کے اے جاندہ پیا. اسلمت لرب العالمین. ابراہیم علیہ السلام کی زندگی پیغام ہے. ہمیں بیوی بچے چھوڑنے کو نہیں کہہ رہا، ہمیں کہہ رہا ہے جھوٹ چھوڑو، فحاشی چھوڑو، بدماشی چھوڑو، بددیانتی چھوڑو، خیانت چھوڑو، شراب چھوڑو، بدکاری چھوڑو، جوا چھوڑو، ظلم چھوڑو. ہم سے یہ مطالبہ، چھوٹا جا مطالبہ ہے. ابراہیم کے آگے تو 2 بیویاں اور بیٹھی تھیں، ایک سارا، ایک مدین کی ماں، 2 بیویاں. فلسطین کی بستی آباد، سرسبز. ہاجرہ کے پاس کیا تھا؟ کالے پہاڑ، پانی بھی کوئی نہیں ہے،
مجھے خیال آتا جب رات آئی ہوگی تو رات کا اندھیرا، پہاڑوں کا اندھیرا، کالے پتھروں کا اندھیرا، گہری وادی کا اندھیرا، ان سارے اندھیروں میں ایک عورت کا تصور کرو، معصوم بچے کو گود میں لے کے جب بیٹھی ہوگی تو تاروں نے ابھر کے دیکھا ہوگا کہ یہ کون مائی ہے۔ تاروں کو مسکراہٹ سے تشبیہ دی جاتی ہے، میں کہتا ہوں اس رات تارے بھی روئے ہوں گے، چاند بھی حیران ہوگا، ایک چکرے کون بی بی بیٹھی ہوئی ہے، اس مائی کی رات کیسے گزری، آنے والا گرم دن کیسے گزرا، پانی ختم ہوا، بچے کی ایڑیاں اور آہو بکا۔ اللہ زمزم پہلے کیوں نہ کڑھیا؟ اللہ کو پتا تھا میں نے زمزم نکالنا ہے، پہلے کیوں نہیں کڑھیا؟ انہوں روایا کیوں؟ مانو دوڑایا کیوں؟ صفا مروہ پھر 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 سینہ پاٹ گیا۔ یہ میرے اللہ نے دنیا کو امتحان کی جگہ بنایا ہے۔ وہ الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتنا الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین۔ میں تمہیں، تسی کلمہ پڑھا ہے نا میرا، اب میں امتحان لوں گا، تسی پہلی تو دوئی چ نہیں جاون دین دیو جب تے امتحان پاس نہ کرے۔ پہلی تو دوئی بھی کوئی کلاس ہوندی نہیں، نہیں امتحان دیو، امتحان دیو، پاس ہو گئے چلو ہن دوئی بہاؤ، نہیں پچھا لے جاؤ۔ ہے میرا اللہ کہتا تمہیں جنت دینی ہے، اپنی رضا دینی ہے، تھوڑا تو میں نو کھڑکاون دیو، کچھ تو میں کھڑکاواں گا، لیکن اوئے ہائے اتنا نہیں۔ جب میں صفا مروہ چلتا ہوں تو مجھے اماں ہاجرہ کا خیال آتا ہے کہ ہم تو گیلری میں چل رہے ہیں بڑے آرام سے، وہ تو ایک پہاڑ پہ چڑھتی اترتی، دوسرے پہ چڑھتی اترتی، انہیں پتا تھا اللہ کی قسم کوئی انسان نہیں، لیکن بچے کو تڑپنا دیکھ نہیں رہی ماں، دیکھنے کی جرت نہیں ہے۔ صفا مروہ صفا مروہ صفا مروہ صفا مروہ، 7 چکر کے بعد نا وہ ہمت جواب دے گئی۔ اگر ہمت ہوتی تو شاید وہ اور چلتی، اور بے بس ہو کے گری ہیں، اور آخری نظر بیٹے کو دیکھنا چاہا کہ میں ایتھے مر جاواں او اتھے مر جاوے، نہ او میرا مرنا ویکھے نہ میں او دا مرنا ویکھ۔ جس امت کی بنیاد اتنی بڑی قربانی پر ہو، وہ امت کہے سود کے بغیر گزارا نہیں، جھوٹ کے بغیر گزارا۔ سارے بازار کے تاجروں سے پوچھو، کہتے ہیں جھوٹ کے بغیر دکانداری نہیں۔ اس سارے میں وکیلوں کو کیا کہوں، قانون نکالا ہے، وہ کہتے ہیں جھوٹ کے بغیر کیس نہیں۔ سیاستدانوں سے پوچھو، جھوٹ کے بغیر سیاست نہیں۔ کہاں سے لائے ہو یہ علم؟ کس کو جھٹلا رہے ہو؟ اپنے نبی کو؟ کون سے پیمانے بنا دیے تم نے؟ تو کلمہ توحید و رسالت کے، عشق رسول کے کون سے پیمانے بنائے ہیں؟ میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا۔ سارا پاکستان جھوٹ اور دھوکے کا گٹر بن گیا ہے۔ بازار، شہر، دیہات، منڈیاں، فیکٹریاں، وزارتیں، صدارتیں، دفاتر، عدالتیں، جس ملک کی عدالت ظلم و ستم پر اٹھ رہے ہو، میں کتھے جا کے ہنج کڈھا، کتھے جا کے ٹکر مارا۔ یہ ہاجرہ کا قصہ اس لیے ہے کہ اللہ پر ہر چیز قربان کرو۔ قربان نہیں، اللہ ہر ایک سے نہیں لیتا، وہ حسین جیسوں سے لی، وہ ابراہیم جیسوں سے لی، وہ صحابہ سے لی۔ ایسی ہمیں گندگی کے کیڑے، تو وہ گر گئیں کہ میں یہاں مر جاؤں، اسماعیل وہاں مر جائے، اور نو میں نے ویکھے میں نے ویکھے، لیکن ایک ایسے الوداعی نظر ڈالی کہ پتہ نہیں کہ میں مردہ پہ ہے، تو میرے رب کا غیبی نظام حرکت میں آ چکا تھا۔ ایک خوبصورت جوان کو دیکھا جو وہاں کھڑا ہوا ہے، تو ماں کی
ममता ने फिर अंगड़ाई ली और फिर दौड़ी, सारी थकावटों को भुलाकर, फटे हुए सीने को भुलाकर करीब आई तो वो तो गायब हो चुका था। जिब्रील इंसानी शक्ल में पर मारा, बच्चे की एड़ियों से जमजम निकाला, पानी का चश्मा निकाला और वो गायब और पानी उबल रहा था। उनका जमजम जमजम, अबरानी जुबान में जमजम, रुक जा रुक जा। मेरे नबी ने कहा अल्लाह मेरी माँ का भला करे, वो जमजम न कहती तो ये पूरा अल्लाह दरिया बना देते, पर अल्लाह ने उन्होंने खूह बड़ा बनाई, दरिया नहीं बना बना। क्या पानी है, कुएं का पानी खड़ा हो, बीच में मेंढक पैदा हो जाते हैं, कीड़े पैदा हो जाते हैं, कितने पूंग पैदा हो जाते हैं, मच्छर पैदा हो जाते हैं, उसमें घास निकल आती है, काई निकल आती है। सारी दुनिया में फिर के जाओ देखो, वाहिद जमजम का कुआं है जिसमें मेंढक पैदा नहीं होता, कीड़े पैदा नहीं होते, पूंग पैदा नहीं होते, कोई मच्छर पैदा नहीं होता, कोई घास पैदा नहीं होता, कोई काई पैदा नहीं होती, साफ शफाफ। और जो ही ऊपर से मोटर चलती है पानी को खींचने के लिए तो 6-7 सुराख हैं। सबसे बड़ा सुराख बैतुल्लाह की तरफ है, हजर अस्वद की तरफ है, उससे पानी उबलता है तूफान की तरह, और जो ही मोटर बंद होती है तो वो चश्मे का पानी, वो सुराखों से पानी बंद हो जाता है। ये मेरे रब की मदद, नुसरत, कि तुम अल्लाह को राजी करने के लिए कदम उठाओ, तुम्हारा हाथ पकड़ ले, तुम उसकी रहमत तुम्हें अपनी छांव में ले लेगी। सो गाइस, बयान बहुत बहुत ज्यादा अच्छा था। मतलब उन्होंने जिस तरह से, एक होता है ना कि स्टोरी के थ्रू बहुत कुछ बता देना, और आज के टाइम में वो चीजें बहुत ज्यादा, अगर इंसान उस चीज को इम्प्लीमेंट कर लेगा खुद के ऊपर, तो बहुत सारी अपनी लाइफ को बहुत अच्छी तरह से वो जिएगा और उसकी लाइफ बहुत ज्यादा मतलब सुकून भरी हो जाएगी। और मौलाना तारिक जमील के तो हर बयान में ही मतलब ऐसा कोई ना कोई मैसेज होता है जिससे अगर आप सुनोगे, आप दो लाइन भी सुन लोगे ना तो भी तुम अगर उसमें से बहुत कुछ निकालना चाहना तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अगर फिर उस चीज से, एंड फिर ये भी होता है रोज रोज सुनते हैं ना, तो फिर वो ऑटोमेटिकली आपका वो अंदर से आता रहता है कि क्या सही है क्या गलत है। तो जैसे इस वीडियो की बात करें, लास्ट में जैसे बोला इन्होंने कि जैसे कि होता है ना कि तुम अगर अपने खुदा के लिए मतलब थोड़ा सा भी तुम अगर कदम बढ़ाओगे ना तो वो तुमको इतना कुछ देंगे कि मतलब लाइक इन्होंने जैसे लास्ट में लाइन बोली थी कि तुम्हें मतलब ये है कि तुम्हें अपना फेथ खोना नहीं चाहिए और अपने खुदा पे पूरा पूरा यकीन करना चाहिए और हमेशा उनके लिए मतलब बहुत बहुत कुछ करना चाहिए, जो कि आज के टाइम पे लोग नहीं करते, वो भूलते चले जा रहे हैं। और दूसरी बात जो कि मुझे नहीं पता थी, लाइक जो जैसे इन्होंने बताया था जमजम वाटर का बताया था कि लाइक नॉर्मली अगर कोई कुआं होगा या कुछ भी होगा तो उसमें बहुत सारी चीजें होंगी, बट जमजम वाटर ऐसा है कि उसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, वो तभी इतना ज्यादा प्योर उसको तभी बोलते हैं। अरे हमने जमजम के बारे में तो एक वीडियो भी देखी थी जिसमें उन्होंने वो साइंटिफिकली चीजें कितनी सारी बताई थी कि वो उसका वाटर मतलब कितना प्योर है एंड वो कितना अच्छा होता है आपकी बॉडी के लिए भी। और फिर इन्होंने इस पे मतलब स्टोरी भी बताई पूरी जमजम वाटर की कि मतलब पूरा वो सब कुछ कैसे हुआ, जमजम वाटर ये कैसे आया, ये हमें स्टोरी नहीं पता थी। हाँ मतलब बट फिर भी सीरियसली गाइज हम सच में शॉक्ड है सुन के कि मतलब हमने इतना वर्ड यूज किया है, जमजम वाटर बोला है इतनी बार, बट हमें ये नहीं पता था कि वो रुका हुआ पानी मतलब जमजम का मतलब जिस तरीके से उन्होंने स्टोरी में बताया ना, तो हमने थोड़ा मतलब उन्होंने बोला था कि जमजम जमजम मतलब रुक जाए पानी, बहुत ज्यादा ना आए, तो उन्होंने जमजम करके बोला तो उनका नाम ही जमजम पड़ गया फिर वो रुक गया पानी वहीं। और उन्होंने आई थिंक ये भी बोला था कि अच्छा ना उन्होंने ऐसे बोला नहीं तो ये पानी की दरिया नॉर्मली ऐसे करके कुछ बोल रहे थे, उन्होंने बोल दिया तभी वो पानी रुक गया एंड फिर इसलिए वाटर का नाम जमजम हो गया। तो ये मतलब काफी बहुत ही इंस्पायरिंग स्टोरी भी थी एंड मतलब और सबसे बड़ी बात ये रियल स्टोरी थी। और जैसे उन्होंने बताया रियल स्टोरी थी, उन्होंने कितना ज्यादा स्ट्रगल किया था और मतलब लाइक जैसे वो बता रहे थे कि वो इतना ज्यादा मतलब परेशान थी, वो जब मतलब वो जिस जगह पे वो चल भी रही थी ना लाइक पत्थर एंड ऑल इन पे वो भी मतलब रो रहे होंगे उस टाइम पे, जैसे उन्होंने बोला ही था, जैसे इन्होंने बताया भी।
लाइक सीरियसली मतलब और फिर यही मैसेज मिलता भी है स्टोरी से कि आपकी लाइफ में कितना भी स्ट्रगल हो बट एंड में सब कुछ सही होगा। हाँ, ये अगर आपका इंटेंशन सही है तो। हाँ, ये सही बात है। और साथ में गाइस एक चीज और मुझे बहुत अच्छी लगी थी, जब उन्होंने बोला था कि हाँ, कि आज के टाइम पे लोग इतना झूठ बोलते हैं, मतलब झूठ ही बोलते हैं ज्यादातर। लाइक जैसे बीच में नहीं उन्होंने बोला था कि लॉयर भी कानूनी काला झूठा है, समथिंग काइंड ऑफ जो वर्ड यूज किया था, आई डोंट, मुझे सही से नहीं पता, बट सीरियसली गाइस वीडियो बहुत ज्यादा अच्छी थी, बयान बहुत ज्यादा अच्छा था। आप लोग बताना आप लोगों की ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, और गाइस प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, और हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी बिल्कुल मत भूलना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।